बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अरसलान पारे कादरी एक मरतबा फिर हाजिर है मेमन नेटवर्क के साथ। उम्मीद आप सब भी खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह पिछले व्लॉग में हमने दरबार सैयद कुतुब आलम शाह बुखारी अलैहि रहमा जो कि कराची के ओल्ड सिटी एरिया जामा किलात पर वाक़ है, हमने अल्हम्दुलिल्लाह पूरा इससे कवर करा। आज अल्हम्दुलिल्लाह एक और नए व्लॉग के साथ हम हाजिर हैं। अक्टूबर का महीना है, धूप आप देख लें, ये देख लें पसीना भी निकल रहा है चमाचम। पर अल्हम्दुलिल्लाह आज एक मरतबा फिर हम एक दरबार जो कि दिखने में बज़ाहिर छोटा है, जिसका रकबा जिसका कवर एरिया मुख्तसर है, पर उनकी शान उनके कमालात आए मैं आपको बताता हूँ। अपने कैमरामैन से कहूँगा जरा गली का भी लुक दिखाए पहले। अल्हम्दुलिल्लाह वो शॉट जो हमने लिया था वो रोड के कोने से लिया था। ये गली के कैमरामैन को कहूँगा पूरी गली भी दिखाऊं यहाँ से। ये कराची का बड़ा पुराना और मशहूर इलाका है, गारी खाता से कहा जाता है, लाइट हाउस। यहाँ से भी दिखाओ तो ये मेन रोड आ जाएगा जो लाइट हाउस की तरफ जा रहा है। और ये अंदर सारा इलाका गारी खाता कहलाता है, जिसमें मेमन बिरादरी और मुख्तलिफ लोग मिलजुल कर रहते हैं। काफी मशहूर इलाका है, काफी अहले मोहब्बत यहाँ रहते हैं। और ये दरबार का लुक है, ये आप हजरत का नाम देखेंगे, हजरत पीर बच्चल शाह उर्फ मस्तान शाह। और माशाल्लाह ये भी बहुत पुराना दरबार है, 152 साल इस दरबार को मुकम्मल हो चुके हैं। और मैं कैमरामैन से कहूँगा कि मज़ार के खादिम को भी दिखाया जाए। अस्सलाम वालेकुम, कैसी तबीयत है आपकी? माशाल्लाह ये मज़ार के खिदमतगार है। अच्छा, इस मज़ार के यानी इस दरबार की क्वालिटी ये है कि जितने मज़ार के कमेटी के लोग हैं सब नौकरी वाले, काम काज वाले हैं। तो 2 मज़ार के खिदमतगार 2-3 जो है वो मामूर रखे हुए हैं, और उनकी ड्यूटियां हैं कि आपने दिन और रात और कुछ हफ्ते के हिसाब से इनकी कि आपने पूरी मज़ार की देखभाल करनी है। और कोने पे मैं आपको दिखाऊंगा कैमरे लगे हुए हैं, कैमरे से सारी रिकॉर्डिंग कवरिंग हो रही होती है। तो सबने अपनी अपनी जिम्मेदारी ली हुई है कि ये बंदा रात में बैठेगा, दिन में। तो इस तरह 24 घंटे का सर्कल भी घूमता रहता है, दरबार खाली भी नहीं होता, और अल्हम्दुलिल्लाह सारे मामला भी चलते रहते हैं। मैं कैमरामैन से कहूँगा ये खूबसूरत अलम भी दिखाए, ये ऊपर तक जाएगा माशाल्लाह। और ये जितने आप झंडे देख रहे हैं, और ये पूरा जो पोल है अलम का, जिससे झंडा शरीफ कहा जाता है, माशाल्लाह जब उर्स होता है, उर्स की तारीख भी मैं आपको बताऊंगा, तो माशाल्लाह दूर दूर से अकीदतमंद अपनी अपनी तरफ से अपने घर की तरफ से एक एक झंडा देते हैं, और जो है वो नियाज करते हैं कि ये जब बाबा का झंडा चढ़े तो अल्लाह ताला हमारी किस्मत भी चमकाए। करने वाली जात तो अल्लाह की, ये सारी ताकत है अल्लाह के पास है। और माशाल्लाह इस अलम की और अलम के साथ जो चराग लगा हुआ है, इस चराग की भी बड़ी पुरानी हिस्ट्री है। अल्लाह ताला करम फरमाए, जो इंशाल्लाह मेरे तक मालूमात है मैं आपसे शेयर करूंगा। अब आए दरबार के अंदर का विजिट करते हैं इंशाल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अब हम दरबार के अंदर आ गए। अच्छा, आलम शाह बुखारी अलैहि रहमा के दरबार का जो हमने व्लॉग करा था उसमें मैंने आपको कहा था 4 हिस्से हैं, एक दरबार का, एक मस्जिद का, एक मदरसे का, एक लंगर खाने और हॉल का। इस दरबार के 2 हिस्से हैं। एक ये हिस्सा जहाँ भी हम हैं कि जहाँ नमाज पढ़ने की जगह है, कुरान पाक पढ़ने की जगह है, और ये एक कब्र है। आगे आ जाएं, इनका भी मैं आपको तारुफ कराऊं। हजरत हुजूर मासूम शाह बाबा अलैहि रहमा, ये दरबार के शुरू के हिस्से में है, यानी दाखिल होते के साथ ही एक जगह रखी हुई है वहां। और इन्हें मोहब्बत से कहने वाले छोटे बाबा भी कहते हैं, कि जो हजरत पीर बच्चल शाह बाबा, जिनके मज़ार का हमने आपको दिखाया, अंदर जियारत कराएंगे इंशाल्लाह। तो जो बाबा बच्चल शाह की कब्र के बाहर, आपकी तुरबत के बाहर, तो शुरू के हिस्से में ये मज़ार है, ये भी आप ही के साथ है। इनकी कोई हिस्ट्री लिखी हुई नहीं है किताबों में, पर इनको छोटे बाबा कहा जाता है। आपका नाम मासूम शाह गाजी है। पर ये बात तय है, जो पुराने बुजुर्ग जो यहाँ खिदमत करते थे वो दूसरों के हवाले करके गए, अपनी आल के और अपने मुहिब्बिन के, वो कह कर गए कि जो मामला पीर बच्चल शाह बाबा के दरबार का है, सफाई का, फूलों का, एहतमाम का, अदब का, वही मामला हमारे छोटे बाबा का रखना है। आए एक और मर्तबा फिर हजरत को देखते हैं, दुआ फातिहा भी पढ़ते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह ताला हजरत के सदके हमारी मन की मुरादें पूरी करे। अब मैं आपको यही इसी उसका दूसरा हिस्सा दिखाता हूँ, ये आ जाए। अच्छा, ये ऊपर कुछ पुरानी फ्रेम्स दिखा दें।
اچھا یہ فریم میں آپ کو بتا رہا ہوں، ایک لکھا ہوا ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا شجرہ نسب. یہ اتنی پرانی فریم ہے ناظرین کہ میں یہاں چھوٹا سا آتا تھا چڈی پہن کر، اور اب الحمدللہ شلوار پہننے لائق ہو گیا ہوں. اتنا اللہ نے بڑا کر دیا. بھائی یہ فریم کا دستور ہے، یہ فریم یہی رہتی ہے. مطلب یہ اس کا گولائی چینج ہو جائے گی، اس کا شیپ چینج ہو جائے گا، اور یہ اتنی پرانی فریم ہے کہ یہ یہیں لگی رہتی ہے. اس کے برابر میں یہ ماشاءاللہ حضرت کے دربار کا ویو ہے، اور مکہ مدینہ اور بیچ میں امام علی مقام، یہ بھی ایک فریم ہے. یہ بہت زیادہ پرانی نہیں ہے پر اس کی بھی ترتیب یہی ہے. اس کے برابر میں مزار کو کور کرنے کے لیے 4 چھوٹے حصے لگائے گئے ہیں ماشاءاللہ. اب یہ ظاہر ہے یہاں شیٹ وغیرہ رات کو چلتی ہے، بجلی کے بھی معاملات ہیں، پر یہ حصہ آپ دیکھ لیں یہاں باقاعدہ صف بچتی ہے. کیونکہ ابھی ہم ویلوگ کے لیے اس ٹائم میں آئے ہیں ذرا دوپہر کا وقت، کہ لوگوں کو کسی کو تکلیف نہ ہو. کیونکہ میں نے کہا نا یہاں لوگ قرآن پاک پڑھتے ہیں، نمازیں پڑھتے ہیں. عالم شاہ بخاری کے دربار کے اطراف میں قرآن شریف کے پڑھنے کا حصہ تھا، یہاں الگ سے بنایا گیا ہے. یہاں میں ناظرین کو دکھاتا چلوں گا کہ یہ ایک ماشاءاللہ تسبیحوں کا ایک پورا ٹیکر لگا ہوا ہے، اس کے اندر وظائف کے پرچے، پھر یہ اوپر ایک قرآن کا ریک، اس کے اندر چیزیں ہیں. یہ کل شریف کی بادام ہے، لوگ آ کر یہاں بچھا کر پڑھتے ہیں. اور یہ ماشاءاللہ فیض اپنا اللہ بلا کرے فیضان سنت مشہور کتاب، یہ پڑھنے والے پڑھتے ہیں. قرآن پاک اوپر رکھے ہوئے ہیں، پنسورہ ہے، یاسین شریف ہے. اور یہ مزید صف کہ کسی نے بیٹھ کے اہتمام، کسی کو جیسے کہ سردی کا موسم آنے والا ہے تو بچھانے کے لیے یہ، پھر اس کو پردے سے پورا ریک کر کے، گرمی ہو تو 2 پنکھے لگے ہوئے ہیں. اور یہ پوری قرآن کی اور بیٹھنے کا اہتمام وغیرہ سب لگا ہوا ہے. اور ادھر آ جائیں، یہ چیز ابھی اسکرین بند ہے، میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا کیمرے سے سارا ریکارڈ ہوتا ہے. تو یہ یہاں وائرنگ وغیرہ لگی ہوئی ہے، یہ کھول کر دیکھا جاتا ہے. کبھی کوئی ضرورت ایسی کوئی پیش آ جائے، خدا نہ خواستہ کوئی ایسی چیز ہو تو وہ اس کو کور کرا جاتا ہے. اور میں دوبارہ کہوں، میں نے ویلوگ کے شروع میں کہا کہ یہ مزار رقبے کے حساب سے چھوٹا ہے، سمجھ لو مطلب آئے اور مکمل کر کے گئے. پر بزرگ اپنی کرامات اور اپنے فیوز اور اپنی برکات کے حساب سے لاجواب ہے. اور کہتے ہیں نا ہر بندے کا اپنا رنگ ہوتا ہے، تو ان بزرگ کا بھی اپنا ہی رنگ ہے. الحمدللہ ہم نے شروع کا حصہ کور کرا، چھوٹے بابا کی تربت دکھائی، قرآن اور نماز کی جگہ دیکھی. اب آئیں باقاعدہ مزار کے اندر چلتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ گیٹ ہے، اندر اے سی بھی گرمیوں میں چلایا جاتا ہے، اس کو بند رکھا جاتا ہے. اچھا، اس دربار میں خواتین کے مختلف مراحل ہیں، جیسے کہ عالم شاہ بخاری علیہ رحمہ، وہاں تو پوری ایک الگ جگہ دی گئی ہے. یہاں خواتین کے لیے یہ ہے کیونکہ جگہ کم ہے تو روٹین بیسس پر خواتین کو یہاں یہ پردہ لگا کے بٹھایا جاتا ہے. یہ پردہ لگایا ہوا ہے، یہاں خواتین بیٹھیں، اگر آ جائیں. اول تو وہ میں نے پچھلے ویلوگ میں بھی کہا تھا، آج بھی کہہ رہا ہوں، ہمارے نزدیک تو آنا ہی منع ہے. ہم اہل سنت اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی علیہ رحمہ کو فالو کیا جائے تو بہتر نہیں ہے. پر دوسرے بزرگ جو اجازت دیتے ہیں تو یہ آپ دیکھیں، یہ پردہ لگا کے یہاں بٹھایا جاتا ہے. ادروائز کوئی محفل ہو، کوئی اوکیزن ہو، کوئی ایسی چیز ہو تو باہر وہاں گلی میں سارے لوگوں کی طرف سے ایک کنات باندھ کر وہاں خواتین کو بٹھا کر باقاعدہ کھلایا بھی جاتا ہے. اور الگ سے یاسین، سورہ مزمل، سورہ ملک پرووائڈ کی جاتی ہے کہ آپ وہاں سے پڑھائی کرو. اندر مردوں کے ساتھ اختلاط یہاں سختی سے منع ہے. آ جائیں ہم آپ کو مزار کی شریف میں. بیٹا بسم اللہ پڑھ کے داخل ہو جاؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، یہ آپ دیکھ رہے ہیں، یہ صاحب مزار حضور قبلہ پیر بچل شاہ عرف مستان شاہ بابا کی تربت شریف ہے. میں کیمرہ مین سے کہوں گا جلدی جلدی اس طرف آ جائے، کیونکہ یہاں کے پرانے بزرگ کہتے تھے کہ حضرت کو ان معاملات سے ذرا ایک وہ ہے تو پیچھے ہم. ہاں یہاں یہ آپ دیکھ رہے ہیں، ان کی تختی مبارک جو ان کی تربت کے ساتھ اٹیچ ہے. بسم اللہ شریف لکھی ہے، کلمہ شریف لکھا ہے، اور خوبصورت طریقے سے وہ آیت جو ولیوں کی شان میں ہے، جس کا مفہوم کچھ یوں ہے کہ اللہ والوں کو کچھ خوف نہیں ہے دنیا کا، اللہ والوں کو دنیا کا کچھ خوف نہیں ہے، ان پر اللہ کا انعام ہے. یہ 11ویں سپارے کی بڑی مشہور آیت ہے، اور نیچے حضرت کا نام لکھا ہوا ہے، پیر بچل شاہ عرف مستان شاہ صاحب. اب نیچے آ جائیں. سن وصال 1291 ہجری، یہ چل رہا ہے 1444 سن ہجری، یعنی اللہ بھلا کرے 152 سال حضرت کو مکمل ہو گئے. ابھی آج سے 3 ماہ پہلے
बकरा ईद के बाद जुल्हिज्जा के आखिर में आपका उर्स बड़ा शान और शौकत से मनाया गया था। नाज़रीन को कहूँगा, कैमरामैन को कहूँगा दोबारा दिखाए। माह जुल्हिज्जा की सालाना उर्स की तारीख है 26, 27, 28। तो मुहर्रम के चांद से जो पहले के 4 दिन होते हैं, यहाँ हजरत का उर्स मनाया जाता है। अल्लाह ताला खैर आफियत खुशी में रखे। इंशाल्लाह जब उर्स आएगा तो आपको एक और अल्लाह तबारक ताला खैर से बरकतें नसीब करे, तो आपको पूरा कवर करके दिखाएंगे क्या मामलात है, क्या सारी चीजें हैं। अब मैं अपने कैमरामैन से कहूँगा, यहाँ इस तरफ आइए, हमारे कैमरामैन बड़ी मेहनत कर रहे हैं। ये ऊपर का हिस्सा दिखाएं, छोटी है, अल्लाह ताला करम करे, हो सकता है बड़ी भी हो जाए। ये पूरा है, और ये गुंबद का पीछे का हिस्सा, इंशाल्लाह एंड में आपको गुंबद के बाहर का हिस्सा दिखाएंगे। ये इधर सफाई का झाड़ू और फूल इधर खादिम की जिम्मेदारी है, पर जो अकीदतमंद आते हैं, तेजी से नेमत के लिए कह रहा हूँ, मैं भी यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह आता रहता हूँ, तो उधर को शर्म की बात नहीं, अपने हाथ से भी झाड़ू लगाकर बकेट पूर कर लेते हैं। इधर रकबे के हिसाब से ये अंदर इतनी जगह है कि एक साथ अल्लाह तबारक व तआला भला करे 60-50 बंदा बैठ, 40 बंदा बैठ गया, 50 भी नहीं, 40 बंदा, तो ये तकरीबन 40 बंदे यहाँ आ जाते हैं। अच्छा, मजे की बात, यहाँ हर महीना 6 महफिलें भी होती हैं। हजरत के दरबार पर हर 9 चंदी यानी इस्लामी महीना आया, पहली जुमेरात को यहाँ 9 चंदी की नात ख्वानी होती है, खुसूसी दुआ जिसमें कुर्बो जवार के काफी लोग आते हैं, फिर नियाज सर्व होती है। इस्लामी तारीख 6 सुल्तानुल हिंद हिंदुस्तान वाले ख्वाजा गरीब नवाज की फातिहा, जिसमें खत्म ख्वाजगान पढ़ के खास दुआ होती है। 11वीं शरीफ, बड़ा महीना आ रहा है, अल्लाह खुशी से नसीब करे तो गौसे आजम का पूरा खत्म कादिर वजीफा वो पढ़ के नियाज सर्व होती है। फिर इसी तरीके से 12वीं शरीफ में हर महीना मिलाद, जिसमें कसीदा बुरुदा शरीफ 170 अशार इमाम शरफुद्दीन बुसीरी का लिखा हुआ, वो पूरा कंप्लीट पढ़कर एंड में पानी पर दम करके लोगों में पानी भी तकसीम होता है और खाना भी दिया जाता है। फिर महाना 21वीं मौला अली की बारगाह में साहबा कराम के तराने पढ़कर आखिर में नियाज, और एक इस्लामी महीने की आखिर में 26वीं जो कि हजरत की उर्स हमने देखा दर जिलहिज की 26, तो हर महीना 26वीं जो इधर बाकायदा पहले दाने बिछाकर, कोई गैर शरई काम नहीं होता, ढोल धमाका नहीं होता, ये बहुत अच्छा निजाम है। दाने बिछाकर पहले सूरह इखलास पढ़ते हैं और दाने बिछाकर दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। फिर इसके बाद जो है हजरत के दरबार में चादर चढ़ा के दुआ नात पढ़ के सबको खाना खिलाते हैं। इधर तकरीबन अगर मैं ये कहूं कि हर जुमेरात गरीबों को दिया जाता है, खिलाया जाता है, पिलाया जाता है, तो गलत नहीं होगा। जिस तरह आलम शाह बुखारी का दरबार इस इलाके में मशहूर है, वो लोग जो बेचारे कम आमदनी वाले हैं उनको मुख्तलिफ चीजें समझ लो, अल्लाह ताला सबका पर्दा रखे। तो ये हम कहते हैं कि आलम शाह बुखारी अलैहि रहमा के बाद यहाँ भी जो ऐसी तारीखें होती हैं, बड़ी छोटी रातें होती हैं, कोई आता है कोई अरमान लेकर, अल्लाह ताला ऐसी मुफलिसी से हम सबको बचाए, तो वो यहाँ लेकर जाता है। और मजे की बात, इन दरबारों की शान देखो, ये नहीं पता होता किसने बांटा है और ये भी नहीं पता होता कौन लेकर गया है। अल्लाह के काम है, बुजुर्गों का फैज़ है, अल्लाह ताला से जारी वसारी रखे। आए अब आखिर बार में एक चीज बताऊंगा, फिर इंशाल्लाह व्लॉग कंप्लीट करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह व्लॉग का आखिरी हिस्सा चल रहा है, सारे हिस्से कवर हो गए। एक बहुत दिलचस्प इस दरबार की अनोखी बात, निराली शान, ये आप देखें, सैयदा मस्तानी अम्मा उर्फ पानी वाली, तारीख वफात 2 सफर 1418 हिजरी 1996। आज से तकरीबन 26 साल पहले, ये कोई कब्र नहीं है, ये एक ऐसी एक यादगिरी बनाई गई है, ये कब्र नहीं है। पानी वाली अम्मा, अच्छा यहाँ देखें, ये चंदे का जो डब्बा है नियाज का, इसके साथ ये पानी का जग रखा हुआ है और ये गिलास भी है। ये पानी का जग गिलास ये क्या है? तो इधर बुजुर्ग कहते हैं कि इधर सन 80-85 की बात है, हम तो पैदा भी नहीं हुए थे, तो इधर आपकी कब्र के पास एक अम्मा आती थी, ज़ईफुल उमर, कोई मतलब वो नहीं, वो बापर्दा खातून थी, वो यहाँ बैठकर लोगों को, बच्चों को पानी पिलाती थी, पानी पिलाओ पानी पिलाओ, और लोगों को मशरूबात पिलाती थी। तो ये पानी वाली अम्मा की जगह थी। ये वो पुराना दौर था 80-85 का, उस वक्त ना सोशल मीडिया था ना कुछ था, तो वो अम्मा फिर भी इतनी फेमस हो गई थी कि पानी वाली अम्मा, बच्चे बड़ा मोहब्बत करते थे। वो बच्चे अब तो बड़े हो गए, उनके भी बच्चे हो गए, और वो अभी भी यहाँ आते हैं और पानी भर के पिलाते हैं। बल्कि मजे की बात, हमने तो देखा है लोग शरबत और मशरूबात बांटते हैं कि बाबा को पानी पिलाना और ये बच्चों को शरबत पिलाना, जूसेस देना बड़ा पसंद है। तो यहाँ वो बैठती थी, तो वो इस इलाके में ये खारा दर अंदर बहुत मशहूर थी कि मस्तानी अम्मा, इनका नाम मस्तानी अम्मा रख दिया था। फिर इनका विसाल हो गया,
تو اس وقت کے جو لوگ تھے ان کو بڑا ملال ہوا, تو ان کی تدفین تو قبرستان میں کی گئی, پر یہ پانی کی رسم چلتی رہے, لوگوں کو پانی صرف کیا جاتا رہے, تو اس حوالے سے یہاں ان کی یادگیری بنا کے جگ اور پانی رکھا ہے کہ لوگ آئیں پانی پئیں, پانی دوسروں کو پلائیں. ویسے بھی پانی پلانا اس ثواب کا کام ہے, کھلانا پلانا کسی کی پیاس بجھانا. کہتے ہیں نا اعلیٰ حضرت نے بھی اپنے فتاوی میں لکھا ہے کہ جب گناہ بڑھ جائیں تو لوگوں کو پانی پلاؤ. تو اللہ تبارک تعالیٰ بس کرم فرمائے. تو یہ اس مزار کی خاص اسپیشلٹی ہے, یہ بھی ہم نے کور کری. اب باہر ایک چیز دکھاؤں گا اور آپ کو ساری باتیں بتاؤں گا. آئیں باہر تشریف لیں. السلام علیکم. شروع میں ہم نے وہ ایک خادم سے ملاقات کرائی تھی جو صفائی پہ مامور تھا. یہ دوسرے بابا ہیں ہمارے, یہ بھی ماشاءاللہ یہاں ہوتے ہیں, اللہ تعالیٰ کی خدمت قبول کرے, کافی جد و جہد کرتے ہیں. ایک اور بھی بابا ہیں ہمارے, وہ بھی چھٹیوں پر گئے ہوئے, ان کی طبیعت ذرا ناساز ہے, تو یہ خدمت گاری پہ مامور ہوتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی خدمت قبول کرے. پانی والی بات میں نے آپ لوگوں کو بتائی. یہ دیکھیں کہ اللہ کو یہ پانی پلانا کتنا پسند آیا کہ بعد میں یہ معاملہ اتنا آگے گیا کہ یہاں پانی کا ٹائم لکھا ہوا ہے صبح 10 سے 1, رات 10 سے 12. کیمرہ مین کو کہوں گا ذرا سا اوپر لے جا, اور یہ پورا پیچھے ٹینک بنا ہوا ہے. اور یہاں اتنی بڑی ٹنکی ہے کہ اب جب کراچی میں پانی کی تکلیف ہوئی تو اطراف میں لوگ باقاعدہ پانی بھرنے آتے ہیں. وہی پانی والی اماں کا فیض ہے کہ جو پانی لوگوں کو پلایا جائے. تو یہ یہاں باقاعدہ ایک ذمہ داری لگ گئی کہ جس کے گھر میں پانی نہیں ہے یا جس کو پانی خریدنا, صاف پانی نہیں ملتا, پیسے دے کے خریدنا پڑتا ہے, وہ یہاں سے بھر کے جائے. تو یہ بھی یہاں مزار کا فیض ہے. باقی اللہ تبارک تعالیٰ کرم فرمائے. آخر میں آپ سبسکرائب تو کریں گے انشاءاللہ. نیچے کمنٹ سے بتا دیجئے گا کہ کراچی کے اور کون سے اندرونی علاقے ہیں جہاں کے ہم مزار کور کر کے بتائیں, وہ چیزیں جو لوگوں کے علم میں نہ ہوں. ارسلان طارق قادری حاضر ہے, انشاءاللہ ہم اس پہ ورک کریں گے. آخر میں اپنے کیمرہ مین کو کہوں گا بابا کا گنبد دکھائے, وہ پیچھے سے جا کر کور کرے. انشاءاللہ زندگی رہی تو اگلے ویلوگ میں ملیں گے. امید ہے آپ کو ویلوگ اچھا لگا ہوگا. اپنا خیال رکھیے گا. میمن نیٹ ورک سے ارسلان طارق قادری کو اجازت دیں, اور کمنٹس میں یہ بھی بتائیے گا کہ کون سے علاقے ہمیں کور کرنے چاہیے اور مزارات آپ کون سے دیکھنا چاہتے ہیں. انشاءاللہ ہم سروس پرووائڈ کریں گے. اللہ ہمیں ناصر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.